हुकूमत का 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और 2 अहम शाहराहें गिरवी रखने का फैसला कर लिया गया। M3 मोटरवे फहरिस्त में शामिल कौमी असासे गिरवी रखकर कर्ज लेने के फैसले पर आवाम का मौजूदा हुकूमत पर शदीद गम व गुस्से का इजहार। आपको अपडेट करें इस हवाले से। हुकूमत का 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और 2 अहम शाहराहें गिरवी रखने का फैसला कर लिया गया। M3 मोटरवे फहरिस्त में शामिल कौमी असासे गिरवी रखकर कर्ज लेने के फैसले पर आवाम का मौजूदा हुकूमत पर शदीद गम व गुस्से का इजहार। आपको बता रहे हैं इस हवाले से हुकूमत का 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और 2 अहम शाहराहें गिरवी रखने का फैसला M3 मोटरवे फहरिस्त में शामिल कौमी असासे गिरवी पर रखकर कर्ज लेने के फैसले पर आवाम का मौजूदा हुकूमत पर शदीद गम व गुस्से का इजहार। आपको अपडेट करें इस हवाले से। हुकूमत का 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और 2 अहम शाहराहें गिरवी रखने का फैसला M3 मोटरवे फहरिस्त में शामिल कौमी असासे गिरवी रखकर कर्ज लेने के फैसले पर आवाम का मौजूदा हुकूमत पर शदीद गम व गुस्से का इजहार। आपको आगाह करें इस हवाले से कि हुकूमत का 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे और 2 अहम शाहराहें गिरवी रखने का फैसला M3 मोटरवे फहरिस्त में शामिल है। इसी पर बात करेंगे उस्मान हैदर से। जो उस्मान बताएगा। जी बिल्कुल, मौजूदा हुकूमत भी गुज़श्ता अदवार की हुकूमतों की इस तरह कर्ज लेने के लिए कौमी असासों को दांव पर लगा चुकी है। हुकूमत की जानिब से जो है वो ये फैसला किया गया था कि कुछ जो कौमी असासे हैं उनको गिरवी रख कर कर्ज लिए जाएँ, तो जिसकी बाकायदा मंजूरी जो है वो वफाकी कबीना की जानिब से दी जा चुकी है, जिसमें जो है वो 3 बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डे जिनमें लाहौर एयरपोर्ट, इस्लामाबाद और मुल्तान एयरपोर्ट शामिल हैं उनको गिरवी रखा जाएगा, जबकि 2 अहम कौमी शाहराहें जिनमें M3 और इस्लामाबाद टू चिकवाल जो रोड है उसको गिरवी रख कर 18 अरब के कर्जे जो है वो लिए जाने हैं, जिसमें लोगों का जो है वो इस हवाले से मौजूदा हुकूमत पर शदीद गम व गुस्से का इजहार किया जा रहा है। मौजूदा हुकूमत के जो फैसले हैं उन पर आवाम का इस हवाले से क्या कहना है, मेरे साथ यहाँ पे शहरी मौजूद हैं, इनसे हम बात भी करते हैं। ये बताएगा कि खान साहब कहते थे कर्जे नहीं लिए जाएंगे और इकानमी जो है वो इसी तरह से बेहतर की जाएगी, क्या कहेंगे इस हवाले से आप? हुकूमत के पहले करने की बातें और होती हैं और हुकूमत में आने की बातें और होती हैं। इन्होंने अवाम को बेवकूफ़ बनाया और वोट लिए, वोट हासिल करके इन्होंने पाकिस्तान का बेड़ा गर्क करके रख दिया है। और ये कहते थे कि मैं बाहर से कर्जे नहीं लूँगा, खुदकशी कर लूँगा। इससे तो बेहतर है कि ये खुदकशी कर लें। अभी तक इन्होंने कौन सा अवाम का कोई काम किया है अच्छा? कोई भी काम इन्होंने अच्छा नहीं किया है। अब आप देखें कि अगर ये मोटरवे को गिरवी रख रहे हैं तो आस्ता आस्ता ये बाकी चीज़ों को भी गिरवी कर देंगे। और जिस तरह ये एयरपोर्टों को कह रहे हैं कि हम गिरवी रख रहे हैं, अभी ये इनका परसों का ये बयान था कि हम अमेरिका को अड्डे नहीं देंगे। जब आपने गिरवी कर दिया तो फिर किसको मर्जी वो गिरवी कर दिया जाए, जो मर्जी इन अड्डों को इस्तेमाल कर सकता है। हमारे खुदा के लिए ये पाकिस्तान पर रहम करें और ये जो दिवालिया कर रहे हैं इससे पाकिस्तान दिवालिया हो जाएगा। और कल को इन्होंने कर्जे कैसे उतारने हैं? पहले कर्जे तो इनसे उतर नहीं रहे और उसके बाद ये साबिक़ा हुकूमतों से ज़्यादा ये 3 साल में कर्जे ले चुके हैं। इतने उन्होंने 10 साल में हुकूमत में कर्जे नहीं लिए थे जिन्होंने इन्होंने अब कर्जे लिए हैं। अच्छा, ये बताएगा कि एक तरफ तो हुकूमत की जानिब से टैक्स पे टैक्स लगाए जा रहे हैं, पेट्रोल की कीमत महंगी कर दी गई है, उसमें इजाफा कर दिया गया है, LPG की कीमतें बढ़ा दी गई हैं। एक जानिब तो ये कहा जा रहा है कि जो बाली बजट का खसारा है उसको पूरा करने के लिए कर्ज लिए जा रहे हैं दूसरी जानिब जो है वो यहाँ पे टैक्स पे टैक्स भी लगाए जा रहे हैं और पेट्रोलियम मसनूआत की समेत जो है वो LPG की कीमतें भी बढ़ा दी गई हैं। नहीं, आप देखिए कि अभी 8 दिन पहले बजट आया, बजट के फौरी बाद इन्होंने LPG को महंगा कर दिया, फिर उसके बाद पेट्रोल को महंगा कर दिया और अब नया जो बहरान सार उठा रहा है वो आटे का बहरान उठा रहा है। वो चीनी माफिया कहाँ गया है? वो जो चीनी की कीमतें इन्होंने कम करनी थी वो चीनी की कीमतें उस 100 से भी ओवर को क्रॉस कर गई हैं। इन्होंने अब तक उनके लिए कुछ किया है? कुछ भी नहीं किया। उनको NRO दिया और ये कहते थे कि मैं किसी को NRO नहीं दूंगा। इसी तरह ये इन्होंने अपने हवारियों को NRO दे रहे हैं और तो किसी को नहीं दे रहे। लेकिन ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि ऐसे लोग हम पर मुसल्लत हो गए हैं कि जो जानते ही नहीं है कि मईशत को उन्होंने चलाना कैसे है। ये क्रिकेट के खिलाड़ी हैं, जाकर क्रिकेट ही खेलें। ये इस हवाले से अवाम जो है वो खासे नाला है मौजूदा हुकूमत से, क्योंकि इनका कहना है कि मौजूदा हुकूमत की जानिब से जिस कदर कर्जे लिए गए हैं और मुल्क का दिवालिया निकाला गया है, शायद पिछले अदवार में इस तरह से नहीं हुआ। और यहाँ पे मौजूद जो और भी लोग मौजूद हैं इनसे भी बात करते हैं। आप ये बताइएगा इस फैसले को किस तरह से देखते हैं? कर्ज लेने जा रही है हुकूमत, आपके मुल्क की जो कौमी सासे हैं उनको गिरवी रखा जा रहा है। ये तो सीधी सी बात है, ये हुकूमत जब से आई है ये जो कहते हैं ना वो नहीं करते और जो नहीं कहते वो करते हैं। ये कहते हैं हम कर्जे नहीं लेंगे, कर्जे नहीं लेंगे, कर्जे ले रहे हैं। ये कहते हैं NRO नहीं देंगे, ये सब कुछ दे रहे हैं, अपने लोगों को सब कुछ दे रहे हैं।
ٹھیک ہے, یہ کہتے ہیں ہم بھیک نہیں مانگیں گے جی, بھیک مانگنے والے غلام ہو جاتے ہیں. اب یہ بھیک ہی مانگ رہے ہیں آئی ایم ایف سے, اور کیا کر رہے ہیں. یہ ہماری چیزیں جو عوام کی ہیں وہ گروی رکھ رہے ہیں. یہ عوام تو پہلے ہی خودکشی کرنے کے لیے تیار ہے, خودکشی اب خان صاحب کو کرنی چاہیے. کیا سمجھتے ہیں اگر آپ یہ چیزیں جو ہیں وہ قومی اثاثے گروی رکھ دیے جاتے ہیں تو عام آدمی جو کہ ہوائی اڈوں میں جا کے وہاں پہ سفر کرتے ہیں, کسی کو بڑوٹ جانا ہوتا ہے یا موٹر وے پہ سفر کیا جاتا ہے, عام آدمی کی جیب پہ بوجھ بڑھے گا اس حوالے سے؟ بوجھ بڑھے گا, کیوں نہیں بڑھے گا. آگے آٹا دال تو پوری نہیں ہو رہی, چینی تو مل نہیں رہی, ٹھیک ہے, تو یہ اور ٹیکس لگیں گے. جو آئے گا وہ اپنی مرضی سے پیسے لے گا, ان سے پوچھے گا تو نہیں, وہ سارا بوجھ عوام پہ ہی جائے گا, غریب عوام پہ. اس حوالے سے شہری جو ہیں وہ خاصے پریشان بھی دکھائی دے رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر ملکی اثاثے جو ہے وہ غیروں کے ہاتھ میں دے دیے جائیں گے تو یقینی طور پہ وہ جیسا چاہیں اس کا استعمال کر سکتے ہیں. یہاں پہ موجود شہری جو ہیں وہ حکومت سے نالا ہیں. میرے ساتھ اور بھی کچھ شہری موجود ہیں, ان سے بھی بات کرنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ یہ ملکی اثاثے جو ہے وہ گروی رکھے جا رہے ہیں, اس حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ ادھر سے پوچھیے گا صاحب. بالکل شہری جو ہیں وہ خاصے پریشان ہیں اور ان کی جانب سے جو ہے وہ یہی کہا جا رہا ہے کہ اس طرح کے فیصلے جو ہے وہ وفاقی کابینہ کی جانب سے اجازت تو دے دی گئی ہے, البتہ جو ہے وہ اپوزیشن کو ساتھ ملا کر جو ہے وہ اس پہ چلنا چاہیے اور ملک کو جو ہے وہ قوم کو اعتماد میں لینا چاہیے. اس حوالے سے لوگ جو ہیں وہ یہ بھی پریشانی کا اظہار کر رہے ہیں کہ جو ہی غیر ملکی جو طاقتیں ہیں وہ اس پہ ان چیزوں پہ مسلط ہوں گی تو ان کی جانب سے بے جا ٹیکس لگائے جائیں گے جو کہ عام آدمی کی جیب پہ بوجھ بڑھائیں گے. جی ٹھیک ہے عثمان, آپ ہمیں اپڈیٹ کریں تو آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہی گا, آپ کو اپڈیٹ کریں. اس حوالے سے حکومت کا 3 بین الاقوامی ہوائی اڈے اور 2 اہم شاہراہیں گروی رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا. M3 موٹر وے فہرست میں شامل قومی اثاثے گروی رکھ کر قرض لینے کے فیصلے پر عوام کا موجودہ حکومت پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا. آپ کو اپڈیٹ کریں, حکومت کا 3 بین الاقوامی ہوائی اڈے اور 2 اہم شاہراہیں گروی رکھنے کا فیصلہ. M3 موٹر وے فہرست میں شامل قومی اثاثے گروی رکھ کر قرض لینے کے فیصلے پر عوام کا موجودہ حکومت پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا. آپ کو اپڈیٹ کریں, حکومت کا 3 بین الاقوامی ہوائی اڈے اور 2 اہم شاہراہیں گروی رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا. M3 موٹر وے فہرست میں شامل قومی اثاثے گروی رکھ کر قرض لینے کے فیصلے پر عوام کا موجودہ حکومت پر شدید غم و غصے کا اظہار کیا گیا. آپ کو اپڈیٹ کریں, اس حوالے سے حکومت کا 3 بین الاقوامی ہوائی اڈے اور 2 اہم شاہراہیں گروی رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے ٹوبہ سے سابقہ MP مسلم لیگ نون ضلعی صدر امجد علی جاوید صاحب نے. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سر بتائیے گا, حکومت کا 3 بین الاقوامی ہوائی اڈے اور 2 اہم شاہراہیں گروی رکھنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے, کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ عمران خان صاحب پاکستان کے گورباچوف ہیں جنہوں نے پاکستان کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے. اپنی نااہل اور ناتجربہ کار ٹیم کے ساتھ ملک کی معیشت کو تباہی کے دہانے پر یہ لا کے انہوں نے کھڑا کر دیا ہے. یہ پاکستان کے یہ وہ قومی اثاثے ہیں جن کو آپ یہ گروی رکھنے جا رہے ہیں. یہ تو اس بات کے دعوے پر حکومت میں آئے تھے کہ ہم ہاتھ نہیں پھیلائیں گے, ہم کشکول نہیں لے کے جائیں گے. اب ان کی صورتحال یہ ہو گئی ہے کہ آپ یہ پاکستان کے قومی اثاثے جو ہیں ان کو گروی رکھ کے قرض لینے جا رہے ہیں. ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر ان کے وزراء کہتے ہیں کہ کوئی غریب نظر نہیں آ رہا, اور دوسری طرف یہ پاکستان کے قومی اثاثے گروی رکھ کے قرض لینے جا رہے ہیں. اور اس قرض لینے کی صورتحال پھر اس طرح ہوگی جیسے پاکستان کا ایک جہاز ان کے اندر روک کر انہوں نے پیسے وصول کیے تھے, اور اسی طرح یہ قومی اثاثے بھی کسی دن اسی طرح گروی رکھے ہوں گے تو وہ قبضہ ایسٹ انڈیا کمپنی کی طرح یہاں بھی قبضہ کرنے کی پوزیشن میں آ جائیں گے. تو یہ وہ کام ہے جو کسی سابقہ حکومتوں کے ساتھ ساتھ جو انہوں نے دعوے کیے تھے کہ ہم اس ملک کو قرضوں سے نجات دلائیں گے, اب مزید یہ اس ملک کو قرضوں کی دلدل میں دھکیل رہے ہیں خان صاحب. سر یہ بھی بتائے گا اس فیصلے سے معیشت کو کتنا نقصان ہوگا؟ دیکھیں یہ بات جو جب جتنا قرض ملک کا اوپر چڑھتا جائے گا اور قرض در قرض چڑھتا جائے گا تو اس میں معیشت مزید پریشر میں آ جائے گی, مہنگائی پھیلے گی, لوگوں کو روزگار پہلے نہیں مل رہے ہیں, لوگوں کو روٹی ملنا مشکل ہوئی ہے, اور اس مزید قرضوں سے جب قرضوں کا بوجھ بڑھے گا اور اس سے لوگوں کی آمدن مزید کم ہوگی, انفلیشن زیادہ ہوگی, تو لوگوں کو مہنگائی کا ایک اور طوفان جو ہے جو IMF ہمارے اوپر ڈالے گا,
کہ اس کے बिजली की कीमत बढ़ाएं, दूसरी शराइत नाफज होंगी तो उसका अवाम उन्नास के ऊपर ही वो बोझ आएगा जिसको अवाम उन्नास को बर्दाश्त करना पड़ेगा और ये सारा अवाम उन्नास पे ही इसका असर होगा सारा। ठीक है सर, आप हमारे साथ ही मौजूद रहेगा। रहनुमा मुस्लिम लीग नून अमीन भट्ट साहब का क्या कहना है इस हवाले से, आइए आपको सुनवाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 41 की वसासत से ये बताना चाहता हूँ आवाम को भी और गवर्नमेंट को भी। गवर्नमेंट को तो पता ही होगा लेकिन मैं आवाम को बताना चाहता हूँ। देखिए, फैसलाबाद से मुल्तान तक जो मोटरवे है जो बनाया है बड़ी मेहनत से मियाँ नवाज शरीफ ने, और जो मुल्तान एयरपोर्ट है, ये दोनों चीज़ें ये गिरवी रखने लगे हैं। इनको गवर्नमेंट को ये नहीं पता कि इसको गिरवी रखने से एक तो अपना जो टैक्स पड़ेगा और हमारे जो आपने इनका मौक़िफ़ जाना। और टोबा से साबिका MPA मुस्लिम लीग नून ज़िला सदर अमजद अली जावेद साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। उस्मान हैदर, आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने तफसीलात से आगाह किया।